कैच 22 के नाम से कोई आए हैं हजरत. हेलो हेलो जी, हेलो. अस्सलाम वालेकुम गालिब साहब, क्या हाल है? ठीक ठाक है? वालेकुम सलाम. हेलो हाँ जी, मैं ठीक ठाक हूँ. आप कैसे हैं? हेलो जी, गालिब साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक, मैं खैरियत? ठीक हूँ जी. हाँ जी, क्या बात करेंगे आप? जी, मैं पहली दफा आपकी स्ट्रीम में आ रहा हूँ और पिछले 6 महीने से आपको मैं सुन रहा हूँ, जी तो जी. आई फाइंड इट वेरी इंटरेस्टिंग और वेरी एनलाइटनिंग. तो मैं आपसे एक दो सवाल सिर्फ पूछना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने उसकी सर्च की काफी सारी इंटरनेट पे या और किताबों से भी. तो सवाल ये है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके गए, उससे पहले औस और खजरज दो कबाइल थे मदीना में. तो मैंने ये सर्च करने की कोशिश की कि वो किस मजहब को फॉलो कर रहे थे या किस डाइटी को वो फॉलो करते थे या इबादत करते थे. तो उसका मुझे पता नहीं चला. मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि वो किस डाइटी की इबादत करते थे, और उनके पहली दफा में 4 या 6 लोग मिले, फिर दूसरी दफा थोड़े से और ज्यादा मिले. तो ये इतने सारे लोग जो थे, थोड़े से ही लोग थे, तो एकदम मदीना जो है वो कैसे सारा का सारा मुसलमान हो गया, औस और खजरत जो कबाइल थे? एक तो ये सवाल है. आप ये पूछ रहे हैं कि सारे के सारे मुसलमान कैसे हो गए? हाँ जी, क्योंकि वो मिले तो बहुत थोड़े से लोग थे 2 दफा में. और वो किस डाइटी को उससे पहले मुसलमान होने से पहले इबादत करते थे वो? देखें, इस्लाम के मुताबिक तो वो पेगन रिलीजन को मानते थे, मगर अगर हम देखें तो हमारे पास इस बात का कोई सबूत नहीं है कि कोई पेगन रिलीजन को मानते थे वो. ठीक है, समझ गए आप बात? जी तो जी. ये मसला तो है फिर एक. हाँ, ठीक है. क्योंकि मदीने में तो कोई ऐसा वो मिला नहीं है कि जिसमें कोई उनके इबादत खाने या उनकी कोई प्लेस ऑफ वर्शिप या टेम्पल या कुछ भी ऐसा मतलब हिस्ट्री से हमें नहीं मिलता या आर्कियोलॉजी से. हम्म. जी वो तो नहीं मिला हमें कोई भी, और अगर मिल जाए तो फिर हम जारी बात है कि हमें पता लग जाएगा कि वो है, मगर ऐसा तो नहीं है कि हमें कुछ मिला नहीं है असल में. अगर मिला होता तो डेफिनेटली हम जो है ना उसको मान लेते, मगर अभी तक तो कुछ नहीं मिला है. ठीक है, अच्छा, ठीक तो है. ये इशू मतलब है. मजहब का भी नहीं पता उनके, कि सिर्फ हम यही कह सकते हैं नहीं, कि असल वो में पेगन मजहब के थे. बारे में अच्छा खासा सॉलिड आइडिया है. ठीक है, कि क्या था. हम ये जानते हैं अच्छा. कि मोस्ट प्रोबेबली जो अरब थे उस टाइम वो जूस और क्रिश्चियंस ही थे. मोस्टली वो जो फॉरबिडन क्रिश्चियनिटीज थी ना बाइजेंटियम के ख्याल में, जो क्रिश्चियनिटी को जी जी बिद्दत करार दे के उनकी अ, सरहदों से, बाइजेंटियम की सरहदों से निकाल दिया गया था, वो लोग थे जो अरब जी में जी. बसते थे आमतौर पे. और पेगन्स बहुत सही. कम थे. जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिला है उसके मुताबिक पेगन्स बहुत कम थे. ताइफ और उसके आसपास के इलाके में हमें बेशुमार क्रिश्चियन इंस्क्रिप्शंस मिलती हैं. हमें पुराने चर्चेस के और इस तरह की प्लेसेस ऑफ वर्शिप के इस तरह मदाइन में हमें मिलते हैं. ठीक है, मदीने में हमें मिलते हैं. इन सब जगहों पे हमें क्रिश्चियनिटी का एविडेंस मिलता है, फॉरबिडन क्रिश्चियनिटीज का, जो कि बाइजेंटियम और रोम के मुताबिक गलत क्रिश्चियनिटीज थी. उनका सबूत हमें बेशुमार मिलता है. ठीक है. ठीक ठीक ठीक. अच्छा, दूसरा सवाल मेरा ये है कि मैंने आपकी एक स्ट्रीम में सुना था कि अ, अरब और उसके इर्द गिर्द के इलाकों में तकरीबन 22 काबा थे. 22 हाँ जी. काबा थे, प्लेस ऑफ वर्शिप, जैसे मक्का में था. तो कोई उनके नामो निशान या कोई उनके कुछ लोकेशन वगैरह कुछ हमें मालूम है कि हिस्ट्री की से या आर्कियोलॉजी से, कि वो कहाँ कहाँ पर थे? देखें, ये काबाज अगर होंगे भी ना, तो ये 22 काबे जो उन्होंने लिखा है ना, मेरे ख्याल में इस बात में फैक्चुअली गलतियां हैं. आई थिंक कि 22 काबे या इससे भी ज्यादा जी काबे नॉर्दर्न अरेबिया में पूरे किए जा सकते हैं, क्योंकि वहां पे पेगन्स एग्जिस्ट करते थे. ठीक है, यमन में पूरे किए जा सकते हैं. हो सकता है कि ये भी कोई इनकी हिस्टोरिकल मेमोरी हो जिसके अंदर लिखा हो ये कि मौजूद थे. हो सकता है 22 काबे हजरत ईसा के वक्त रहे हों, क्योंकि हम ये जानते हैं काबे तो बहुत जगहों पे थे ना. तुर्की में काबे थे, शाम में काबे थे, उर्दन में काबे थे, यमन में काबे थे, बहरीन में काबे थे, ईरान के काफी हिस्सों में काबे रहे हैं. हम नहीं जानते कि ये 22 काबे जिनको ये
جن کو یہ کہتے ہیں بار بار وہ کہاں تھے. ٹھیک ہے, اسلامی تاریخ کو بہت بڑی پنچ آف سالٹ کے حساب سے لینا چاہیے ہمیشہ, کیونکہ ہم نہیں جانتے ہیں اصل میں ان کے بارے میں کچھ بھی. یمن جو تھا موسٹلی کرسچن تھا اور جو تھا, وہاں پہ آپ کو پتا کہ ہمیار میں یوسف ہمیاری جو تھا یہودی, اس نے قبضہ کر لیا تھا اور اس نے کرسچنز کو مارنا شروع کر دیا تھا. ٹھیک ہے, جی وہ کیوں کرسچنز کو مار رہا تھا؟ کیونکہ کرسچن ادھر زیادہ تھے, ان کی جنگ کرسچن اور اچھا یہودیوں کی لگی رہتی تھی. پھر اینڈ پہ بائزینٹیم نے وہاں پہ فوج بھیجی تھی جس نے جا کے یوسف ہمیاری کو مار دیا تھا, ختم کر دیا تھا. ٹھیک ہے, تو آپ یہ دیکھیں نا کہ وہاں پہ جس کو یہ کہتے ہیں عربین پیننسولا, اس کے اندر ہی جو جنگیں ہو رہی تھی وہ یہودیوں اور کرسچنز کی ہو رہی تھی, اور بائزینٹیم اس میں ڈائریکٹلی انوالو تھا. ٹھیک ہے, پھر ابراہا کی بات کرتے ہیں. ابراہا جو تھا وہ بھی کرسچن تھا, اس نے کیتھیڈرل بنایا تھا یمن کے اندر. جی ٹھیک ہے, جی جس کی بات کی جاتی ہے. تو یہ باتیں ہیں ساری. ٹھیک ٹھیک ہے. غالب صاحب آپ کی وہ میں نے جو سب سے مجھے زیادہ پسند آئی وہ غلامی پہ جو آپ کی وی لاگ میں یا میرے خیال آپ کے اس چینل پہ وہ پلے لسٹ میں تھی, تو وہ میں نے سنی, بہت انلائٹمنٹ ہوئی. پھر میرے ایک دوست کے ساتھ اپنے بات ہو رہی تھی, تو وہ ڈینائی کر رہا تھا کہ اسلام میں جو ہے وہ ختم کر دیا ہے اس کو, غلامی کو, سلیوری کو, اور اب غلامی کا کوئی وجود نہیں ہے, اور وغیرہ وغیرہ. لیکن میں نے اس کو پھر بتایا کہ میں نے کہا جب تک یہ جہاد کا کانسیپٹ ہے تو جہاد کے کانسیپٹ سے آپ ظاہر ہے جب اگر کسی کو فتح کرتے ہیں کسی علاقے کو, وہاں سے آپ تو ظاہر غلام لوڈیاں تو بنائیں گے نا, یا تو پھر آپ کو اس سے جہاد کے کانسیپٹ کو جب تک آپ اس سے نہیں نکالیں گے تو آپ یہ کلیم نہیں کر سکتے کہ ہم جو ہے ہم نے غلامی کو ہم نے ختم کر دیا ہے اور ہم نے بڑے حقوق دے دیے غلاموں کو, اور ساتھ بٹھا کے کھانا کھلاتے ہیں اور یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. تو لیکن یہ کہ اس بارے میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ یعنی جہاد جب تک کا کانسیپٹ رہے گا تو ظاہر غلامی کو تو پھر یہ مسلمان اس طرح مطلب ہم لوگ, میں خود بھی مسلمان ہی ہوں, تو ابھی تک مطلب یہ ہے کہ ہم اس کو نکال تو نہیں سکتے نا. نہیں نکال سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ جہاد کریں گے دوبارہ, تو مسلمان آج یہ کہتے ہیں کہ حضرت محمد کے بعد کے وقت میں جہاد کے لیے جواز یہ تھا کہ جی اگر آپ نے ایک علاقے میں گئے ہیں اور آپ نے مردوں سے لڑ کے انہیں مار دیا ہے, تو اب ان کی عورتیں کیا کریں گی؟ ان کی عورتوں کا کچھ کرنا پڑے گا. تو جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی عورتوں کا کچھ کرنا پڑے گا, تو پھر وہاں سے وہی مسئلہ شروع ہوتا ہے, اور وہ مسئلہ آج بھی شروع ہوگا. فرض کرو آج کسی مسلمان ملک کے حکمران کسی غیر مسلم ملک کے اوپر حملہ کرتے ہیں اور ادھر مرد مر جاتے ہیں بہت سی تعداد میں, یا سارے مرد یہ مار دیتے ہیں, تو ظاہری بات ہے کہ پھر ان کو یہ فکر پڑ جاتی ہے کہ یہ عورتیں کیا کریں گی. تو پھر کیا کرتے ہیں جی, پھر ان کو لونڈی بنا لیتے ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ اس سوچ کے تحت جس کو ہمیشہ ڈاکٹر اسرار, انجینئر مرزا غامدی, ٹھیک ہے, یہ آپ کا جو ہے دوسرا کیا اس کا نام ہے, یاسر واجدی, آپ کسی ملے کو اٹھائیں وہ یہی جواز فراہم کرتا ہے کہ جی عورتیں کہاں جائیں گی. تو بھائی جب پھر کل کو آپ جہاد کریں گے تو پھر بھی عورتیں کہاں جائیں گی, اور جب اس عورتیں کہاں جائیں گی والے کا سوال کا آپ جواب دیں گے تو یہ دوبارہ بھی لونڈیاں بنا لیں گے. ٹھیک ہے, آج نہیں تو دوبارہ. اور ڈاکٹر اسرار کی تو ویڈیو ہے اس پہ بڑی صاف ستھری, جس میں ڈاکٹر اسرار نے یہ کہا ہوا ہے کہ جی ابھی جہاد موقوف ہے, اگر جہاد دوبارہ شروع ہوگا تو پھر لونڈیاں بنائی جائیں گی. اور مسئلہ یہ ہے کہ غزوہ ہند میں یا مہدی جب واپس آئے گا یا عیسیٰ واپس آئے گا تو یہ نہیں ہوگا کہ اس ٹائم لونڈیاں نہیں بنائی جائیں گی, پھر لونڈیاں بنائی جائیں گی. ہو سکتا ہے حضرت عیسیٰ کے پاس ہی 100 لونڈیاں ہوں اور مہدی کے پاس بھی کتنی لونڈیاں ہوں, اور اس ٹائم سارے جہادیوں کے پاس بے شمار لونڈیاں عورتیں روس اور امریکہ اور یورپ کی بنی ہوئی ہوں. ٹھیک ہے, تو پرابلم مین ان دا اینڈ وہی ہے کہ جس چیز کو یہ جواز بناتے ہیں سلیوری کو جسٹیفائی کرنے کی, ڈیفینیٹلی وہ جواز ایون کہ اگر آج جہاد شروع ہو جائے تو دوبارہ بھی پرووائڈ کیا جا سکتا ہے اور دوبارہ لونڈیاں بنائی جا سکتی ہیں. سمجھ گئے نا میری بات؟ جی صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ڈاکٹر اسرار تو بہت بڑے دائی تھے اس چیز کے کہ بھائی خلافت کو ریوائیو کرنا چاہیے, اور نمبر 2 جو ہے غزوہ ہند کی وہ جو
غज़वा हिंद के बहुत बड़े प्रोपेगेटर थे वो। हाँ, तो एग्ज़ैक्टली। भारत ये आपकी बात ठीक है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। इसके साथ साथ आप मेरे चैनल को पेट्रियन पर सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रियन का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।